डियर SLS स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम जमायत पंजम की कारवान उर्दू का अपना तीसरा लेक्चर जो है वो शुरू करने जा रहे हैं। सबसे पहले बच्चों अपनी कारवान उर्दू की जो किताब है वो निकाल लें और उसका 20 खोल लें। देखिए आपको सफ़े के एक साइड पे सफ़ा नंबर जो है वो लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा और इस सफ़े के ऊपर आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो एक नज़म है। और नज़म किस बारे में है जी? गुस्सा। जी बच्चों, किस बारे में है? गुस्सा। अब सबसे पहले नज़म शुरू करने से पहले इस नज़म को जिसने लिखा है हम उनके बारे में थोड़ा सा देखिए। ऊपर लिखा हुआ है शायरा का तारुफ सरवत सुल्ताना सरवत। इस नज़म को लिखने वाली शायरा का नाम है जी सरवत सुल्ताना सरवत। अहदे हाजिर की मारूफ शायरा और अदीबा हैं। उन्होंने बच्चों के लिए प्यारी प्यारी नज़में लिखकर उनकी इस्लाह की और उन्हें अच्छे इखलाक सिखाए। उनकी बच्चों के लिए लिखी जाने वाली किताब का नाम अच्छी सच्ची बातें हैं। इस नज़म को मिलजुल कर अच्छी सी तर्ज बनाकर पढ़िए। तो चलिए बच्चों नज़म को पढ़ना शुरू करते हैं। गुस्सा जब भी आता है दिल पत्थर बन जाता है, बस न चले कच्चा खा जाए, बिफरे तो तलवार उठाए। बहता पानी दम भर में, फिर तुग़यानी पल भर में, जीवन उलट पुलट का खेल, नफ़रत दूरी कुर्बत मेल। हम सब बच्चे ये सोचें, मनसफ बनकर ये सोचें, शर्म करें इस गुस्से पर, फिर ना होगा दिल पत्थर। देखा बच्चों, गुस्से के बारे में नज़म लिखी हुई है कि गुस्सा जब आ जाता है तो आपका दिल जो है वो नरमी से क्या बन जाता है? पत्थर बन जाता है। और जब गुस्सा आ रहा होता है तो आपका खुद पर अपना बस नहीं चल रहा होता, ठीक है। 1 सेकंड लगता है सब कुछ बदलने में, ठीक है। सब कुछ बदल जाता है और हमें क्या करना चाहिए कि हमें इस गुस्से पर जो है वो अपना कंट्रोल रखना चाहिए, क्योंकि जब हम अपने गुस्से पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लेंगे तो फिर हमारे दिल जो है वो पत्थर नहीं बनेंगे, ठीक है। क्योंकि गुस्से से क्या होता है? नफ़रत पैदा होती है, दूरी पैदा होती है। जब गुस्सा नहीं होगा तो आपस में कुर्बत होगी, यानी कि मिलाप होगा, मेल जोल होगा। अब सफ़ा नंबर 21 पर देखिए बच्चों, गुस्से के हवाले से चंद हदीस हैं। हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ताकतवर वो नहीं जो मद्दे मुकाबिल को पिछाड़ दे, ताकतवर वो है जो गुस्से के वक्त खुद को काबू रखे। जी बच्चों, तो क्या सीखा इस हदीस से हमने कि यानी ताकतवर वो इंसान नहीं है जो मैदान जंग में या लड़ाई में किसी दुश्मन को हिरा दे, बल्कि असल ताकतवर तो वो है जो गुस्से के वक्त जो है अपने गुस्से पर काबू पा लेता है। असल में ताकतवर तो वो है। अगली देखें, अगली किन से रवायत है? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गुस्से के वक्त अगर इंसान खड़ा है तो उसे चाहिए कि वो बैठ जाए, बैठा है तो लेट जाए, लेट कर भी गुस्सा ख़त्म ना हो तो उठकर वज़ू कर ले। यानी ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद ऐसी हालतें बताई हैं गुस्से के। अगर आपको गुस्सा आ रहा हो तो आप इस हालत में आ जाएं, इससे आपका जो गुस्सा है वो ख़त्म हो जाता है। अगर खड़े हैं तो इंसान को चाहिए कि वो बैठ जाए, फिर भी अगर कम ना हो तो लेट जाए, और अगर लेट कर भी गुस्सा कम नहीं हो रहा है तो वो उठकर वज़ू कर ले। वज़ू एक ऐसी चीज़ है, ऐसी इबादत एक आप समझ लें कि आपका जो गुस्सा है वो ठंडा हो जाता है, ठीक है। आगे देखिए, हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, गुस्से का आगाज़ हमाकत और इंजाम निदामत है। जी देखिए, गुस्से का आगाज़ तो हम कर देते हैं, उसे हमें कुछ समझ नहीं आ रहा होता, लेकिन जब हमारा गुस्सा ठंडा होता है, जब हम ठंडे दिल से सोचते हैं तो उस गुस्से का जो इंजाम होता है उसका क्या होता है कि एंड पे सिवाय निदामत के हमारे पास कुछ भी नहीं रहता। जी तो बच्चों, इसीलिए गुस्से पे अपने कंट्रोल करना सीखें। गुस्सा करना बहुत बुरी बात है, बल्कि कोशिश करें कि जो गुस्सा कर रहा हो, ठीक है, तो उन्हें पानी पिला दें और कोशिश करें कि उनका गुस्सा ठंडा हो। अब आगे देखिए बच्चों, सफ़ा नंबर 4 पर जो है सफ़ा नंबर 23 पर सरगर्मी नंबर 4 है। इन अल्फाज के 4 काफ़िये बनाइए। आपको पता होना चाहिए बच्चों के काफ़िये किसे कहा जाते हैं? जिनकी आखिर की जो आवाज़ है, ठीक है, जब हम लफ्ज़ पढ़ते हैं उनकी आखिर की जो आवाज़ है वो एक जैसी हो, जिन्हें आप इंग्लिश में रेमिंग्स वर्ड कहा जाता है, ठीक है। उनकी जो लास्ट की साउंड होती है वो सेम होती है। इसी तरह से उर्दू में भी उनकी आखिर की जो आवाज़ है वो उसी तरह से होनी चाहिए। देखिए, लफ्ज़ है पहला पानी, इसका काफ़ी अब जो हमने बनाया है, देखें आनी,
رانی، جانی، افغانی۔ اب دیکھیں ان کی جو آخر کی آواز ہے وہ پانی سے مل رہی ہے۔ اسی طرح آگے نفرت دیکھیں، مسرت، کثرت، کثرت۔ اب دیکھیں دونوں کثرت ہیں لیکن ایک جو ہے حرف کا فرق ہے، یہاں پہ سے ہے اور یہاں پہ سین۔ یہاں یہ جو کثرت آ رہا ہے سے، اس کا مطلب ہوتا ہے وافر مقدار، ٹھیک ہے، بہت زیادہ، اور یہ کثرت جو ہے یہ ورزش کے زمرے میں آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آگے اجرت۔ اب دیکھیں ان کی آخر کی جو آواز ہے وہ بھی نفرت کے جو لفظ سے ہے وہ مل رہی ہے۔ آگے اگلا لفظ دیکھیں، دوری۔ اب اس کے اگر قافیے ہم بنائیں تو چوری، کمزوری، نوری، پوری۔ اب دیکھیں یہ چاروں لفظ جو ہیں ان کی آواز جو ہے آخر کی یہ بھی دوری سے جو ہے وہ مل رہی ہے۔ پھر آگے دیکھیں دم، اس کے ہم قافیے بنائیں گے تو جم، کم، نم، بم۔ اب دیکھیں ان کی جو آواز ہے وہ دم سے مل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اگلا لفظ جو ہمارے پاس ہے وہ شرم۔ شرم کا اگر قافیہ بنائیں جو اس سے ملتے جلتے ہوں، ٹھیک ہے، آواز، تو بھرم، کرم، نرم، گرم۔ جی بچوں، تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے کہ کافی الفاظ کون سے ہوتے ہیں۔ کافی الفاظ وہ ہوتے ہیں جو کسی بھی لفظ کے جو آخر کے ہیں وہ آواز جو ہے ان کی ملتی ہو آپس میں، ٹھیک ہے بچوں، سمجھ آ گیا آپ لوگوں کو؟ اب اگلی جو ہے سرگرمی وہ ہے خود آزمائی۔ دی گئی باتوں کو پڑھ کر درست خانے میں صحیح کا نشان لگائیے۔ خود آزمائی یعنی کہ بچوں یہ جو سرگرمی ہے یہ آپ نے خود سے کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں۔ دیکھیں ہمارے پاس ایک طرف سے جملے دیے گئے ہیں، ٹھیک ہے، اور جملے کے آگے میں ہمارے پاس 3 کالم دیے گئے ہیں، ہمیشہ، اکثر اور کبھی نہیں۔ آپ جملوں کو پڑھیں گے اور وہ جملہ جو ہے آپ ہمیشہ وہ کام کرتے ہیں، اکثر کرتے ہیں یا کبھی نہیں کرتے، اور بالکل ایمانداری کے ساتھ بچوں آپ نے اس کالم کو جو ہے وہ پر کرنا ہے۔ کیا آپ جلد غصے میں آ جاتے ہیں؟ اگر آپ جلدی غصے میں آتے ہیں، ہمیشہ اس طرح سے کرتے ہیں تو ہمیشہ پہ لگائیں ٹک کا نشان۔ لیکن اگر آپ کبھی کبھی آتے ہیں غصے میں جلد تو اکثر پہ لگائیں گے، اور اگر غصے میں جلد بالکل نہیں آتے تو کبھی نہیں پہ لگائیں گے۔ لیکن بچوں بالکل ایمانداری کے ساتھ آپ اس خود آزمائی کو جو ہے وہ پر کریں گے، ٹھیک ہے بچوں۔ اب اگلی جو ہے وہ سرگرمی نمبر 6 دیکھیں۔ ان الفاظ کے متضاد الفاظ نظم سے تلاش کر کے لکھیے۔ ہمارے پاس لفظ دیے گئے ہیں، ان کے جو متضاد ہیں ہم نے نظم سے تلاش کرنے ہیں، ٹھیک ہے بچوں۔ سب سے پہلا ہمارے پاس جو لفظ ہے وہ ہے موم۔ اگر ہم موم کہا جاتا ہے نرم کو، ٹھیک ہے، تو اب ہم نظم میں جا کے دیکھتے ہیں کہ نرم یعنی موم کا جو متضاد ہے وہ کیا لفظ ہے۔ جی تو بچوں یہاں پہ ہم نے موم کا جب متضاد دیکھا تو دیکھیں ہمیں پتھر لفظ نظر آیا، ٹھیک ہے، تو نرم یعنی پتھر، موم کا یعنی نرم یعنی اس کا متضاد جو ہے وہ پتھر آئے گا، تو ہم کیا لکھیں گے؟ پتھر۔ اسی طرح موت لفظ دیکھیں، اس کا متضاد جو ہے وہ نظم میں آیا ہے زندگی۔ پکا، اس کا متضاد آیا ہے نظم میں کچا۔ محبت کا نفرت، آگ کا پانی۔ اور بچوں آپ کے پاس اگلا ایک لفظ دیا گیا ہے، وہ بک کے اوپر تھوڑا غلط لکھا ہوا ہے، تو اس کو آپ درست کر لیں۔ دیکھیں جس طرح سے میں نے اسے کٹ کر کے درست کر کے لکھا ہے لفظ، یہ لفظ ہے آپ کے پاس قربت۔ کون سا لفظ ہے بچوں؟ قربت، ٹھیک ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے نزدیکی، ٹھیک ہے۔ لکھ لیں یہاں پہ، سب نے لکھ لیا؟ شاباش۔ اب اس کا متضاد جو ہے وہ نظم کے اندر جو آیا ہے وہ لفظ ہے دوری۔ جی بچوں سمجھ میں آ گیا آپ سب کو؟ جی بچوں بک کے اوپر جو ہمارا کام تھا آج کا وہ یہیں پہ ختم ہوا۔ اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں صفحہ نمبر 22 پہ نئے الفاظ و محاورات کے معنی ہیں، یہ آپ نے اپنی کاپی پر نہایت خوش خط کر کے لکھنے ہیں بچوں۔ صفحہ نمبر 22 پہ ہیں اور اپنی اردو کی کاپیوں پہ آپ نے نہایت خوش خط کر کے لکھنے ہیں۔ ہمارا آج کا جو لیکچر ہے وہ یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا بچوں، اوکے، اللہ حافظ۔